बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हज दरख्वास्तें जमा होने का आगाज़ हो गया है। हम ये वीडियो उन आज़मीन हज के लिए बना रहे हैं जो कि स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत अप्लाई कर रहे हैं। इस एक वीडियो में आपको तमाम तर बैंकों के नाम, स्विफ्ट कोड, तमाम तर तरीक़ाकार, तफ़सीलात, हिदायत और बाकी तमाम तफ़सीलात मिल जाएंगी। आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहे। बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं तफ़सीलात की तरफ। जी, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि लास्ट टाइम इस पे बहुत इशू रहा था, लेकिन इस दफ़ा वज़ारत मज़हबी अमूर ने जल्द ही ये डिटेल जारी कर दी है, जिसके मुताबिक आप अगर किसी भी मुल्क में हैं और डॉलर्स की मद में रकम हज पैकेज के तहत भिजवाना चाह रहे हैं, तो आपने ये स्विफ्ट कोड और बैंक का नाम और इसके अलावा जो अकाउंट नंबर है उसी के थ्रू भिजवाने हैं। और पाकिस्तान के 14 बैंक्स जो हैं उनके तमाम तर डिटेल हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं। अगर आप किसी भी मुल्क में हैं तो आपने जब ये रकम भिजवानी है तो उसमें आपने एंट्री करवानी है और इसी अकाउंट में जो इस बैंक में वज़ारत मज़हबी अमूर का अकाउंट है उसके थ्रू भिजवाने। तमाम बैंकों के नाम और स्विफ्ट कोड और अकाउंट नंबर मज़हबी अमूर के हमने यहाँ पे आपको शो कर दिए हैं। इसके अलावा स्पॉन्सरशिप हज स्कीम में मेडिकल सर्टिफिकेट के हवाले से ये है कि चूँकि ये लाजमी है तो ओवरसीज़ ऐसा करेंगे कि वे बैरून मुल्क से बना हुआ मेडिकल सर्टिफिकेट या बयान हल्फ़ी जमा कराएंगे। अलबत्ता वो जब पाकिस्तान आएंगे तो उस वक्त मेडिकल सर्टिफिकेट उन्हें जमा करवाना होगा। जो मेडिकली फ़िटनेस सर्टिफिकेट होगा उसकी पिक्चर्स या उसकी जो है PDF हम उसमें शेयर कर देंगे। आप उसमें से अपना डाउनलोड करके इसको बनवा सकते हैं। रकम भेजने से पहले आप तमाम तर जो अखराजात हैं वो हज कैलकुलेटर के ज़रिए उसका तयन कर लें, जिसका लिंक हमने यहाँ पे दिया हुआ है। इससे में आपने जिस चीज़ फैसिलिटी पे क्लिक किया होगा उसके मुताबिक तमाम तर जो अखराजात हैं वो मेंशन हो जाएंगे और आप उसको प्लस करके वो आपने भेजने होंगे। इसके अलावा आपने जो फ़ीस है, जो अखराजात भेजने के आते हैं वो भी आपने भेजने होंगे, उसके साथ हज अखराजात के साथ जो एक्स्ट्रा होते हैं। और अब हम आपको ये भी बताते हैं कि जो पहले नहीं बताया गया था लेकिन अब मेंशन कर दिया गया है कि जो 2 साल से कम उम्र बच्चे हैं उनके अखराजात क्या होंगे। तो लॉन्ग टर्म पैकेज में उनके जो अखराजात हैं वो US डॉलर की मद 1250 यानी $1250 रेमिटेंस आपको भेजनी होगी, जबकि शॉर्ट पैकेज के लिए 2 साल से कम उम्र बच्चों के लिए $1275 रेमिटेंस आपको भेजनी होंगी। हम ये बता दें कि 2 साल की उम्र का तयन किस तरह होगा। तो 2 साल से कम उम्र वो बच्चे शुमार होंगे जो 23 जुलाई 23 जुलाई 2022 के बाद जिनकी पैदाइश हुई है, जबकि जिन बच्चों की पैदाइश इस तारीख से पहले हुई है उनके वही चार्जेस होंगे जो एक एडल्ट हाजी साहब के हो सकते हैं। जी, अब आपने रकम का तयन कर लिया। इसके बाद आप ये देखें कि रकम भिजवाते वक्त मतलूबा बैंक का अकाउंट नंबर, स्विफ्ट कोड, मुंतखब करदा पैकेज की रकम, बमा रकम भिजवाने की कमीशन यानी वो भी आपको भेजनी है। हज दरख्वास्त गुज़ार का नाम यानी जिस बंदे ने हज करना है उसका नाम और शनाख्ती कार्ड नंबर भी स्विफ्ट मैसेज के साथ भिजवा दें। रकम मुंतकिल होने के बाद दरख्वास्त गुज़ार के पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड और 3 अदद तस्वीर और स्पॉन्सरशिप भिजवाने का सबूत यानी स्विफ्ट कोड की जो रसीद आपको बैंक की तरफ से मिली है वो आप अपने करीबी किसी रिश्तेदार को भेज दें, व्हाट्सएप कर दें या ईमेल कर दें और वो शख्स आपके डॉक्यूमेंट्स लेकर हज दरख्वास्त फॉर्म प्रोसेस करवाएंगे। यानी यहाँ आपने ख़ुद अपने किसी रिश्तेदार के थ्रू इस फॉर्म को प्रोसेस करवाना है, तमाम एंट्री करवानी है और ये तमाम तफसीलात साथ में डॉक्यूमेंटेशन की सूरत में देनी होंगी बैंक में। अगर आप एक से ज़ायद अफराद के लिए रेमिटेंस भेज रहे हैं यानी कुछ लोग बाहर से हैं और कुछ लोग पाकिस्तान से भी स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत हज करना चाह रहे हैं, तो
آپ نے سنگل ریمیٹنس ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں، یعنی ایک ہی ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں جس میں تمام افراد کے نام اور ان کے شناختی کارڈ نمبر ضرور شامل کریں کہ اتنے لوگ ہوں گے اور ان کے نام یہ ہے، شناختی کارڈ نمبر یہ ہے اور ٹوٹل اماؤنٹ ان کے کر کے وہ آپ ایک جگہ بھیج سکتے ہیں۔ جی منسٹری کی ہدایت کے مطابق ایکسٹرا $5-10 احتیاطاً زیادہ بھیج دیں تاکہ کوئی ایکسٹرا سروس چارجز ہوں تو وہ کور ہو سکیں۔ ایکسٹرا اماؤنٹ بعد میں آپ کو ریفنڈ آپ کے اکاؤنٹ میں کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر کچھ شارٹیج ہو جائے تو اگر $50 تک شارٹیج ہوتی ہے تو وہ یہاں پاکستان میں بھی ایڈجسٹ کر دی جا سکتی ہے، اور $50 کی شارٹیج اگر ہے تو پاکستانی کرنسی میں آپ کے ریلیٹیو وہ رقم یہاں بینک میں جمع کروا دیں گے۔ آپ نے بینک سے ٹرانزیکشن کی آئی ڈی ضرور وصول کرنی ہے، کیونکہ رقم پہنچی ہے کہ نہیں پہنچی ہے پاکستان میں، اس کی تفصیلات آپ کو آئی ڈی سے ہی حاصل ہو سکیں گی۔ اور ایک اور چیز کہ جو غیر ملکی ترسیلات ہے صرف درخواست دہندگان کے اپنے نامزد شخص کے لیے سوئفٹ پیغامات کے ذریعے ہی اکاؤنٹ میں جمع ہوں گی، یعنی وہ جو لوگ پاکستان سے اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت حج کرنا چاہ رہے ہیں ان کی تفصیل بھی وہیں سے رقم کے ساتھ آئے گی۔ اس کے علاوہ جو اسپانسرشپ حج اسکیم کا کوٹا ہے وہ 25,000 ہے، جس میں پہلے آئیے پہلے پائیے کا رول ہے رکھا گیا ہے، تاکہ جو 25,000 کا کوٹا مکمل ہوگا تو پھر اس کے بعد انہیں موقع نہیں دیا جائے گا، لہٰذا جو انٹرسٹڈ ہیں وہ اس 25,000 کے فگر کے مکمل ہونے سے پہلے اپنی اپلیکیشنز جو ہیں وہ بھجوا دیں اور ترسیلات بھجوا دیں۔ جی وزارت کے فیصلے کے مطابق اگر درخواست دہندہ حج کے واجبات کی واپسی کا ارادہ رکھتے ہیں یا بیرون ملک سے بھیجی جانے والی رقم ترسیلات طے شدہ کوٹے سے زیادہ ہیں، اگر انہیں ایڈجسٹ نہیں کیا گیا ہے تو اسے پہلا فریق پاکستانی روپے میں مروجہ شرح مبادلہ پر اکاؤنٹ میں یا نقد کی صورت میں واپس لے سکتا ہے۔ اگر درخواست دہندہ کسی نامزد کے ذریعے، یعنی وہ جس شخص کا نام وہ دیتے ہیں ان کے ذریعے رقم کی واپسی لینا چاہتے ہیں تو وہ سفارت خانہ، ہائی کمیشن، قونصلیٹ آف پاکستان کی طرف سے باضابطہ طور پر توثیق شدہ اتھارٹی لیٹر کی ضرورت ان کو اس صورت میں ہوگی، لیکن یہ سارے معاملات اس صورت میں ہوں گے کہ جب آپ حج کی رقم واپس لینا چاہتے ہوں۔ باقی آپ کی جو تمام ویکسینیشن ہے، آپ کا پاسپورٹ کی فراہمی ہے، آپ کی ٹکٹ کی وصولی ہے، وہ تمام معاملات سب سے آخر پر آپ سے طے کیے جائیں گے، اور جب آپ پاکستان آ جائیں گے حج کے جو فلائٹ ہے اس سے 15 روز پہلے آپ کو پاکستان آنا ہوگا، اور آپ کی آخری فلائٹس ہوں گی، آخری معاملات آپ کے لیے رکھے گئے ہیں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو چھٹیوں کے معاملے میں۔ اور جب آپ پاکستان آئیں گے تمام ڈاکومنٹس آپ کو اس وقت پرووائڈ کرنے ہوں گے، جس میں آپ کی ویکسینیشن بھی ہوگی اور جو سرٹیفکیٹ ہے ہیلتھ کا وہ بھی دینا ہوگا، پاسپورٹ بھی، آئی ڈی کارڈ بھی، اور اس کے علاوہ باقی جو بھی معلومات آپ کو چاہیے ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے، بہت شکریہ، اللہ نگہبان۔